अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। ये है आपका इस्लामियात का लेक्चर नंबर 9। इसमें आज अपना टॉपिक हम हिजरत व जिहाद शुरू करेंगे और जो कि आपकी बुक के सफ़ा नंबर 201 और से लेकर 204 पर मौजूद है। इसके अलावा आयत नंबर 16 से 18 का तर्जुमा भी पढ़ेंगे। अपनी किताबें खोलिए, ज़िया इस्लामियात सफ़ा नंबर 200। आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पनाह मांगती हूँ अल्लाह की शैतान के शर से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। ज़िया इस्लामियात लाज़मी। हिजरत से क्या मुराद है? सूरह निसा में हिजरत के बारे में क्या हुक्म आया है? हिजरत की तारीफ़। हिजरत से मुराद है कि इंसान एक जगह से तर्क सकूनत करके किसी दूसरी जगह आबाद हो जाए। हिजरत एक इलाके से दूसरे इलाके और एक वतन से दूसरे वतन की तरफ होती है। कि मतलब आप जिस इलाके में रह रहे हैं वहाँ आप सुकून से नहीं रह रहे, अपने दीन को फॉलो नहीं कर पा रहे, अपनी ज़िंदगी अच्छे तरीके से नहीं गुजार रहे, तो अल्लाह की रज़ा की खातिर उस जगह को छोड़कर किसी दूसरी जगह चले जाना हिजरत कहलाता है। हिजरत का इस्लामी मफ़हूम। इस्लाम के नुक्ता नज़र से हिजरत से मुराद वो नकल मकानी है जो मुसलमान अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर अपना दीन व ईमान बचाने के लिए इस्लाम के दुश्मन या ज़ालिम हुक्मरान और उसके रस्म व रिवाज से तंग आकर करता है, ताकि पूरे अमन इलाके में जाकर अपने अकायद के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सके। कि इंसान अपने हाकिम से ज़ालिम हो, रस्म व रिवाज से उसके तंग हो और दीन इस्लाम पर ना चल सकता हो, तो अल्लाह की रज़ा के लिए एक जगह को छोड़ दे और किसी दूसरे इलाके में जा बसे। इसको हिजरत कहा जाता है। इस्लाम में दर्ज झैल सूरतों में हिजरत का हुक्म आया है। मुसलमान महकूम हो और बरसर इक़्तिदार हुक्मरान जुल्म के ज़रिए इस्लामी अहकामात पर अमल ना करने दे। कि मुसलमान महकूम हो वो लोग जिन पर जुल्म किया जा रहा हो, और हुक्मरान ऐसा जालिम हो कि जो इस्लामी अहकामात पर अमल ना करने दे। इस्लामी अहकामात पर अमल पैरा होने से मुखालिफिन जान के दुश्मन बन जाए, या इस्लाम पर चलने से दूसरे लोग आपकी जान के दुश्मन बन जाएँ। जिस इलाके में मुसलमानों की जान तो आबरू को शदीद खतरा लाक हो, या ऐसे इलाके में मुसलमान रह रहे हो जहाँ उनकी जान उनकी माल को खतरा हो। हिजरत करने के लिए वसाइल मैसर हों, ऐसे हालात में हिजरत ना करे तो गुनाहगार होगा। कि इस तरह के हालात हों, उसके पास वसाइल भी हों कि वो हिजरत कर सकता है, ना करे तो फिर वो गुनाहगार है। अगर मुसलमान बावजूद तंगी के किसी मजबूरी की बिना पर हिजरत ना कर सके तो अल्लाह ताला माफ़ फरमाने वाला है। लेकिन अगर उसकी कोई मजबूरी है जिसकी वजह से वो हिजरत नहीं कर पा रहा तो अल्लाह माफ़ भी कर देता है। सूरह निसा में हिजरत से मुतल्लिक़ इरशाद इलाही है, इन्नल्लज़ीना तवफ़्फ़ाहुमुल मलाइकातु ज़ालिमी। ये आपने बामुहावरा याद, या आपने वर्ड टू वर्ड याद नहीं करना, आपने इसको बामुहावरा याद करना है। तो इसको इसी तरह से मैं आपको पढ़ाऊँगी। ज़ालिमी अनफुसिहिम कालू फ़ीहिम कुंतुम कालू कुन्ना मुस्तज़अफ़ीना फ़िल अर्ज़ि कालू अलम तकुन अर्ज़िल्लाहि वासियातुन फ़तहाजिरू फ़ीहा फ़उलाइका माअहुम जहन्नम वसाअत मसीरा। बेशक वो लोग जो अपनी जानों पर जुल्म करते हैं, जब फरिश्ते उनकी रूह कब्ज़ करने लगते हैं तो उनसे पूछते हैं तुम किस हाल में थे? वो लोग कहते हैं कि हम ज़मीन में आजिज़ व बेबस थे। फरिश्ते कहते हैं कि अल्लाह ताला की ज़मीन इतनी वसी ना थी कि तुम इसमें हिजरत कर जाते। बस यही लोग हैं जिनका ठिकाना जहन्नुम है और ये लौट कर आने की बुरी जगह है। इल्लल मुस्तज़अफ़ीन मिनर रिजालि वन निसाई वल विल्दानि ला यस्तातिऊना हिलतम वला यहतदूना सबीला। अलबत्ता जो मर्द और औरतें और बच्चे बेबस हैं कि ना कोई तदबीर कर सकते हैं और ना रास्ता जानते हैं। कि अगर कोई बेबस है, कोई मजबूरी है कि वो हिजरत नहीं कर सकता दीन इस्लाम को फॉलो करने के लिए, उसके बहुत सी रुकावटों का सामना है, लेकिन वो बहुत मजबूर है, उसकी बेसिक मजबूरी तो अल्लाह ही जानता है, तो उसके लिए बख्शिश भी है। लेकिन अगर कोई हिजरत करने की इस्तिताअत रखता है और ना करे तो फिर वो गुनाहगार है। फ़उलाइका सल्लाहु अन याफ़ुवा अन्हुम व काना अल्लाहु अफ़ुवन गफ़ूरा। उनके बारे में उम्मीद है कि अल्लाह ताला उनको माफ़ फरमा दे और अल्लाह ताला माफ़ फरमाने वाला, बख्शने वाला है। व मन युहाजिरु फ़ी सबीलिल्लाहि यजिदु फ़िल अर्ज़ि मुरागमन कसीरन वसाअत व मन यख़रुजु मिन बैतिही मुहाजिरन इलल्लाहि व रसूलिही सुम्मा यदरिकुहुल मौतु फ़क़द वक़अ अजरुहु अलल्लाह व काना अल्लाहु गफ़ूरन रहीमा। और जो शख्स अल्लाह की राह में हिजरत करने के लिए निकलेगा तो वो ज़मीन में बहुत सी जगह और कुशाइश पाएगा। और जो कोई अल्लाह ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ हिजरत करके अपने घर से निकले, फिर उसको मौत आ पकड़े तो उसका अजर अल्लाह ताला के ज़िम्मे हो चुका, और फिर अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। यहाँ अल्लाह फरमाता है कोई अल्लाह की राह में हिजरत करता है तो अल्लाह उसके लिए जिस इलाके में वो जा रहा है या जहाँ जाना चाहता है या जहाँ जाएगा
اس علاقے کو وسیع کر دے گا، اس کے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا، اور اگر ہجرت کے دوران کسی کو موت آئے تو اس کا اجر و ثواب بھی اللہ ہی دینے والا ہے۔ نیز یہ کہ غیر مسلم معاشرے یا کسی ظالم حکمران کی وجہ سے عقائد اسلامی ارکان اسلام پر پابندی مشکل ہو تو ان پر عمل پیرا ہونے کے لیے اگر ہجرت کے سوا کوئی چارہ کار نہ ہو تو ایسی صورت میں ہجرت کرنا فرض ہو جاتا ہے۔ کہ کوئی ظالم ہو جو دین اسلام کے اوپر نہ چلنے دے تو آپ ہجرت کرنا چاہیں کر سکتے ہوں تو ہجرت کرنا آپ پہ لازم ہے، البتہ ایسے بچوں، بوڑھوں اور عورتوں کے لیے معافی ہے جو ہجرت کرنے کے قابل نہ ہوں۔ ٹھیک ہے۔ آگے اللہ کی خاطر ہجرت کرنے والوں کی صورتحال میں کس چیز کی خوشخبری دی گئی ہے؟ جواب، اللہ تعالیٰ کی خاطر ہجرت کرنے والوں اور سختیاں جھیلنے والوں کے لیے سورہ نحل ہے، یہ نحل ورڈ ہے، میں دنیا اور آخرت کے لحاظ سے بہتر اجر و ثواب کا وعدہ فرمایا ہے۔ سورہ نحل کی آیت نمبر 41 اور 42 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں جو اللہ کی راہ میں ہجرت کرتے ہیں اس کے لیے اللہ نے بہت زیادہ اجر و ثواب کا ذکر فرمایا ہے۔ والذین ھاجروا فی سبیل اللہ من بعد ما ظلموا، جن لوگوں نے ظلم سہنے کے بعد اللہ کے لیے ہجرت کی، لَنَبْلُوَنَّهُمْ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي وَلَأَجْرُ الْآخِرَةِ أَکْبَرُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، ہم ان کو دنیا میں اچھا ٹھکانہ دیں گے اور آخرت کا اجر تو بہت بڑا ہے، کاش وہ لوگ اسے جانتے کہ دنیا میں تو جو اچھا ٹھکانہ ملے گا آخرت میں بھی ان کو بہت اجر ملے گا۔ الذین صبروا، وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا، وعلی ربہم، اپنے رب پر یتوکلون، بھروسہ رکھتے ہیں، وہ اجر ان کے لیے ہے جنہوں نے صبر کیا اور اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ اسی طرح اللہ کی خاطر ہجرت کرنے والوں کے لیے سورہ نحل کی آیت نمبر 110 میں بخشش اور رحمت کا وعدہ بھی موجود ہے۔ ارشاد ربانی ہے کہ بخشش ہوگی ان پہ، رحمت کا اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ کیا ہے۔ ثم ان ربک للذین ھاجروا من بعد فامتنوا ثم جاہدوا وصبروا ان ربک من بعدھا لغفور رحیم، پھر آپ کا رب ان لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے ستم اٹھانے کے بعد ہجرت کی، پھر جہاد کی اور ثابت قدم رہے، بے شک آپ کا رب ان آزمائشوں کے بعد ضرور بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ ان آیات میں اللہ تعالیٰ کی خاطر ہجرت کرنے والوں کے لیے اور ہجرت کے نتیجے میں پیش آنے والی آزمائشوں اور سختیوں پر ثابت قدم رہنے والوں کے لیے مغفرت، بخشش اور دنیا اور آخرت میں اچھے انجام کی خوشخبریاں ہیں۔ کہ ہجرت میں آنے والی آزمائشیں اور سختیاں کیا ہیں؟ ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ ہونا، اپنا مال اسباب سب کچھ لے کے جانا اور نئی جگہ جا کر رہنا، اس میں بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اللہ نے ان کے لیے بہت سے اچھے انجام کی خوشخبریاں رکھی ہیں۔ اب ہم پڑھیں گے آیات کا ترجمہ۔ کل، آپ فرما دے، فائدہ دے گا تمہیں، الفرار، بھاگنا، ان فرار تم، اگر تم بھاگتے ہو، من الموت، موت سے، اول قتل، یا قتل ہونے سے، وَإِذَا، اور اس وقت، لا تمتعون الا قلیلا، تم نہ فائدہ اٹھاؤ گے مگر بہت تھوڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں کہ اگر تم موت سے یا قتل ہو جانے سے بھاگنا چاہتے ہو تو تمہیں بھاگنا ہرگز فائدہ نہ دے گا اور اس وقت تم بہت ہی کم فائدہ اٹھا سکو گے۔ کل، آپ فرما دیں، من ذی، کون ہے وہ جو یاسموکم، بچا لے تم کو، من اللہ، اللہ سے، ان اروادا، اگر وہ ارادہ کر لے، بکم، تمہارے ساتھ، سوء سزا کا، او ارادہ، یا ارادہ کر لے، بکم، تمہارے ساتھ، رحمت، رحمت کا، ولا یجدون لہم، اور نہ پائیں گے اپنے لیے، من دون اللہ، اللہ کے سوا، ولیاً، دوست، ولا، اور نہ نصیراً، مددگار۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں کہ کون ہے جو تمہیں بچا لے اللہ تعالیٰ سے جب وہ تمہیں سزا دینا چاہے یا تمہارے ساتھ رحمت کا معاملہ کرنا چاہے، اور وہ اپنے لیے اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو دوست اور مددگار نہیں پائیں گے۔ قد یعلم، تحقیق جانتا ہے، اللہ المعوقین، روکنے والوں کو، منکم، تم میں سے، والقائلین، اور کہنے والوں کو، لاخوانہم، اپنے بھائیوں سے، ہلم، چلے آؤ، الینا، ہماری طرف، ولا یاتون، اور نہیں آتے، الباس، لڑائی میں، الا قلیلا، مگر کم۔ اور اللہ تعالیٰ تم میں سے رکاوٹ ڈالنے والوں اور اپنے بھائیوں سے یہ کہنے والوں کہ تم ہماری طرف آؤ کہ خوب جانتا ہے، اور لڑائی میں بہت ہی کم شریک ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ آیات کا ترجمہ ہے۔ ڈائری ڈو ہوم ورک آف گیون کوشچن آنسر آن یور رجسٹر اینڈ لرن، ان 2 کوشچن آنسرس کا آپ نے اپنی ڈائری پر رجسٹر پر ہوم ورک کرنا ہے، اور پھر ان کوشچن آنسرس کو اور ان آیات کے ترجمے کو آپ نے پراپرلی اچھی طرح سے لرن بھی کرنا ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، ٹیک کیئر، بیسٹ آف لک، اللہ حافظ۔